ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी भट्ट की गिरफ्तारी और उससे मुतल्लिक बहुत सारे लोगों के दावे कि वो पाकिस्तान अभी नहीं आएंगे और ये कि वो पाकिस्तान आ चुके हैं। तीफी भट्ट को दुबई की अदालत ने पंजाब पुलिस के हवाले किया गया। अरब एमिरेट्स की एक फ़्लाइट के ज़रिए पाकिस्तान की फैमिलीज़ राय के का कहना है कि जब उनको पूछा गया कि हाँ जी आप उनको पाकिस्तान की पुलिस लेने आई तो आप जाना चाहते, उन्होंने कहा हाँ मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूँ कि ये JIT जो है ना लाहौर पुलिस के हवाले आएंगे, जो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनाया जाएगा कि उनके ऊपर 6 करोड़ दिरहम के नादेंदा है वो, कि वहाँ पे पूछा जाता है कि ए 6 करोड़ दिरहम तेरे को पाई आई कि तो ये कोई इतना आसानी, ये खौफनाक बात है। तो नाज़रीन उनको यहाँ पे कोर्ट में गोगी भट्ट ने अमीर बिलाल टिप्पू को कत्ल करवाने के लिए मुसवाबंदी की। गोगी भट्ट अमीर बिलाल कत्ल केस के मरकजी मुलजिम तीफी भट्ट से राब्ते में थे, कुछ भी हो सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज बहुत बड़ी खबर है, ये खबर चंद दिन पहले हमने की है, 1-2 दिन पहले की, तो इसके व्यूज़, इसके जो चीज़ें थी वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी हुई थी। एक मर्डर केस था वो चल रहा था और वो खबर है ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी भट्ट की गिरफ्तारी और उससे मुतल्लिक बहुत सारे लोगों के दावे कि वो पाकिस्तान अभी नहीं आएंगे और ये कि वो पाकिस्तान आ चुके हैं। उनको किसी निजी तैयारे के ज़रिए लाहौर लाया गया है और अगर लाया गया है तो वो कहाँ है, इन सब पहलुओं पर बात करेंगे और ये किस्सा है क्या, इसके ऊपर भी थोड़ी सी आज हम डिस्कस करेंगे कि ये वाक़या क्या था। इसके ऊपर मैं पूरी हमने एक रिपोर्ट भी बनाई हुई, ये रिपोर्ट भी पढ़कर आपसे डिस्कस करेंगे। तो नाज़रीन इससे पहले कि हम आज का वीलॉग शुरू करें, आपसे एक नन्ही सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को, मुझे मालूम है बहुत सारे जो हमारे दोस्त देख रहे हैं, हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, इसमें से 80% लोग जो है उन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और साथ में बेल आइकन को क्लिक भी करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। कमेंट्स बॉक्स में जाके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, आपकी राय से भी हमें बहुत मदद मिलती है। तो नाज़रीन हम आज का वीलॉग शुरू करते हैं। अमीर बिलाल टिप्पू कत्ल केस के मरकज़ी मुलज़िम ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी भट्ट को मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया गया, ऐसी एक खबर है। ये भी एक खबर है कि उनके करीबी ज़राए से कि दुबई की एक अदालत में तीफी भट्ट को पेश किया गया और जिसके बाद तीफी भट्ट को दुबई की अदालत ने पंजाब पुलिस के हवाले किया गया। अब पंजाब पुलिस के हवाले करने के बाद उनको एक अरब एमिरेट्स की एक फ़्लाइट के ज़रिए पाकिस्तान मुंतकिल किया गया और वो कराची आए और वहाँ से उनको एक निजी एयरलाइन के ज़रिए के लाहौर में शिफ्ट कर दिया गया और एक तस्वीर भी जारी हुई है, हमारे पास आई है। ज़राए का दावा है कि लाहौर में जब उनको लाया गया है, वहाँ पे किसी बड़े पुलिस ऑफिसर के कमरे में उनको पेश किया गया। ये वहाँ पर बैठे हुए, सफ़ेद दाढ़ी है, बड़ी हुई है, नज़र आ रहा है कि वो किसी परेशानी हाल में, वो कहीं कोई वक्त गुजरा हुआ है, कोई दाढ़ी को ना ब्लैक करने का मौका मिला है, ना उनको शेव करने का मौका मिला है। तो एक बड़ी एक खस्ता हाल और परेशान हाल, या फिर बहुत सारे लोगों का कहना है कि इस तस्वीर में वो बड़े मुतमईन है। तो नाज़रीन उसको तस्वीर को पहले देख लें। तो नाज़रीन आपने ये तस्वीर देखी है यार, इसके बारे में दावा किया जा रहा है कि लाहौर में ये पुलिस की कस्टडी में दी गई तस्वीर है। तो यहाँ पे 2 क्वेश्चन बनते हैं। पहला जो मैंने आपको बोला, एक खबर ये कि उनको ले आएगा, वो मैंने आपको पूरी खबर तफसील से बताई। क्वेश्चन ये बनते हैं, जो लॉ है, जो एक तरीक़ेकार है, वो ये है कि जब आप इंटरपोल के जरिए मुलजिम को यहाँ लेकर आते हैं, जिसके बारे में इनका ये दावा है कि जब इनको कोर्ट ने पूछा, अदालत ने पूछा कि फैमिलीज़ राय का कहना है कि जब उनको पूछा गया कि हाँ जी आप उनको पाकिस्तान की पुलिस लेने आई तो आप जाना चाहते, उन्होंने कहा हाँ मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूँ और मुझ पर जो इल्ज़ामात हैं मैं उनको फेस करना चाहता हूँ। ये तो एक साइड की स्टोरी है। दूसरी साइड की स्टोरी ये कहती है वो गिरफ्तार है तो उनकी उसमें मर्जी पूछने वाली कौन सी बात है, वो तो एक कानून के तहत उन्हें लाना। खैर जो भी सच है वो हम बात करेंगे। तो ये इसमें जो मैं बात कर रहा था, अगर वो पाकिस्तान में आए हैं, पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, लाहौर में मौजूद हैं, लाहौर में पुलिस के पास मौजूद हैं, अगर लाहौर में आएंगे तो नाज़रीन इसमें ये एक मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये JIT जो है ना लाहौर पुलिस के हवाले आएंगे, जो JIT जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है, जिसने गोगी भट्ट साहब को गुनाहगार दिखा है अपनी तफ्तीश में, उनके आगे पेश होंगे, उनमें शामिल तफ्तीश होंगे और उनमें उनको शामिल तफ्तीश किया जाएगा, वहाँ पर उनकी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। और अगर जब वो यहाँ आएंगे तो यहाँ पर लोगों ने बड़ा क्वेश्चन किया है, वो ये किया है कि उनको लोग छुड़ाने आ जाएंगे। लेकिन नईम मुनीफ साहब की खबर को मैं फिर दोहराता हूँ, उनका ये खबर थी कि ये इनको कोई साथी छुड़ाने नहीं आएंगे, इनको शामिल तफ्तीश किया जाएगा। मेरी जब उनसे बात हुई, पर्सनली नईम मुनीफ साहब से बात हुई, उनके सोर्सेज के हवाले से मैंने बात की तो उन्होंने कहा जी ये
فیصلہ ہوا ہے کہ ان انویسٹیگیشن کا حصہ بنایا جائے گا، کوئی ان کو بندے بندے چڑھانے نہیں آئے گا، البتہ ان کو کوئی وی آئی پی پروٹوکول نہیں ملے گا، وہ جیسے عام ملزم کی طرح اپنی اس چیزوں کو ڈیل کریں گے۔ جب یہ قانون یہ ہے کہ جب کوئی ایسا ملزم آتا ہے، فرض یہ مان لیتے ہیں ملزم آ چکا ہے اور اس وقت موجود ہے، جب اس کو آتا ہے تو اس کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو اب جب تک ہم وی لاگ کر رہے ہیں تو ابھی تک تو وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے، اور ہو سکتا ہے جب یہ وی لاگ ہمارا پبلش ہو تو اس وقت تک وہ کورٹ میں پیش کر دیے گئے ہوں۔ لیکن دونوں صورتوں میں ایک چیز یہ واضح ہے کہ جو لوگوں نے 5-6 ماہ کا دعویٰ کیا تھا، مختلف تھے نا، جو خبر جس کو ملتی تھی وہ بات کرتا تھا، ہمیں اس پہ اعتراض نہیں کہ ان کے اوپر 6 کروڑ درہم کے نادہندہ ہیں وہ، اس کے اوپر بھی ہمیں بہت سارے دوستوں نے کلیئر کی تھی، بلکہ نعیم منیف صاحب سے میری بات ہوئی، انہوں نے بھی مجھے یہ بات بتائی تھی اور مجھے بھی اس بات کا پتہ ہے۔ وہاں کا قانون جو ہے نا، متحدہ امارات کا قانون بڑا واضح ہے۔ وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی کسی نے نادہندہ ہے، اس کے بینک کا نادہندہ ہے یا کوئی اس سے جرمانے ہیں وہ نہیں پے کیے جو اس کے اوپر وہاں رہتے ہوئے ٹریفک سگنل یا وغیرہ کے کوئی ہیں، اور یا کسی کے پیسے دینے ہیں، چیک دیے ہوئے ہیں اور وہ لون لیا وہ نہیں ادا کیا، تو اس کو دوسرے ملک جانے نہیں دیا جاتا جب تک وہ کلیئر نہ کرے۔ اور اس طرح کا وہاں پہ ایک دعویٰ تھی، یہ بھی آیا جو لوگوں ڈسکس ہوا یہاں پہ خبروں میں، لوگوں نے دعویٰ بھی کیا کہ وہ ابھی 6 ماہ تک نہیں آئے کیونکہ وہ کوئی 6 کروڑ درہم کی ایک رقم تھی۔ لیکن وہاں کا قانون ایک واضح ہے جو نعیم صاحب نے یہ بتایا، نعیم منیف صاحب نے، کہ وہاں پہ پوچھا جاتا ہے کہ اے 6 کروڑ درہم تیرے کو پے آئی کہ تو یہ کوئی اتنا آسانی، یہ خوفناک بات ہے۔ جو بھی کوئی الزام لگائے گا وہ اپنا جواب دے بھی ہوگا۔ خیر یہ والی چیزیں ساری ٹھپ ہو گئیں کہ یہ والی 6 کروڑ والی، اور یہ جو نئی بات آ گئی کہ وہ یہاں آ چکے ہیں، جو میری خبر ہے، مجھے بھی یہ کہا گیا ہے، پتہ چلا ہے کہ یہاں موجود ہیں۔ یہ جو فوٹو آپ نے دیکھی ہے، فوٹو چیز کی نشانی، لیکن یہاں پہ ہمارے کوئی ذرائع کہنے کہ یہ فوٹو آپ کو کیا پتہ یہ یہاں کی ہے یہ وہاں کی ہے، لیکن تصویر یہ پولیس کی تحویل کی ہے، لیکن یہ چیز ثابت ہوگی نا وہ پولیس کی تحویل میں ہے۔ تو ناظرین ان کو یہاں پہ کورٹ میں کیوں نہیں پیش کیا گیا، تھوڑی سی ہم آپ کو اس کے حوالے سے ایک رپورٹ ہے وہ بتاتے ہیں۔ جو ذرائع کے مطابق امیر بلاج ٹیپو قتل کیس کے مرکزی ملزم خواجہ طریف گلشن المعروف تیفی بٹ کو متحدہ عرب امارات سے پاکستان منتقل کر دیا گیا ہے۔ تیفی بٹ کو پاکستان منتقلی سے قبل دبئی کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا، جو میں نے پہلے بات کی۔ دبئی کی عدالت کے قاضی نے تیفی بٹ سے پاکستان جانے سے متعلق سوال کیا تھا، جس پر تیفی بٹ نے پاکستان جانے اور مقدمات کا سامنا کرنے کا کہا تھا، جو میں نے بھی بات کی ہے۔ اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دبئی کی عدالت کی جانب سے حوالگی کے بعد پنجاب پولیس کی ٹیم تیفی بٹ کو لے کر لاہور پہنچ گئی ہے۔ یہ ناظرین کے لیے میں تھوڑا یاد کرا دوں، یہ اصل میں کس کیس کے ملزم ہیں، ویسے جو لوگوں کو نہیں معلوم ان کے لیے انٹرسٹ کے لیے ہے۔ 18 فروری 2024 ٹیپو ٹرکاں والا کے بیٹے امیر بلاج کو ٹھوکر نیاز بے کے قریب ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں سابق ڈی ایس پی اکبر اقبال بلّہ کے بیٹے کی شادی کی تقریب میں شریک تھے، جہاں پر ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا۔ وہاں پر موجود ایک حملہ آور نے فائرنگ کر دی تھی، جس سے امیر بلاج ٹیپو سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے تھے، جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا۔ یہاں پہ میں آپ کو بات بتاؤں، جو حملہ آور تھا نا اس نے ان کی گردن کے پر کے قریب فائرنگ کی تھی، وہاں پہ گولیاں ماری تھی، اور کیونکہ ان کو یہ تھا کہ انہوں نے اگر بلٹ پروف جیکٹ پہنی ہوئی تو یہاں سے مطلب ان کو ٹارگٹ کرنے آئے تھے۔ وہاں پہ ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا اور وہ کیا کہتے ہیں جان بر نہ ہو سکے، اور جو حملہ آور تھا موقع پر ہی مار دیا گیا تھا، کسی نے اس کو گولی مار کے مار دیا تھا۔ اور پھر بعد میں اگست 2024 کو امیر بلاج ٹیپو قتل کیس کا ایک اور مرکزی ملزم احسن شاہ، جو مقتول امیر بلاج ٹرکاں والا کا قریبی دوست تھا، جس پر الزام تھا کہ اس نے تیفی بٹ اور گوگی بٹ کی ملی بھگت سے امیر بلاج کی ریکی کی تھی۔ ڈی ایس پی آرگنائز کرائم یونٹ نے بتایا تھا کہ ملزم احسن شاہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی ہوا تھا، جسے اسپتال لایا گیا جہاں پہ وہ جان بر نہ ہو سکا۔ پولیس ذرائع کا یہ بھی بتانا تھا احسن شاہ کو نشاندہی کے لیے لے جایا جا رہا تھا، اس کے بھائی سے نامعلوم ساتھیوں کے ہمراہ اسے چھڑوانے کے لیے حملہ کر دیا۔ اس دوران مبینہ مقابلے کے دوران احسن شاہ زخمی ہوا اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان بھاگ، جس کا مقدمہ اس کے بھائی سمیت اس کے دوسرے لوگوں پر بھی درج ہوا، جس کا ابھی میرا خیال ہے کوئی معاملہ سیٹل ہو چکا ہوا ہے۔ ستمبر 2025 میں مشترکہ تحقیقاتی ٹیم جے آئی ٹی کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا تھا کہ گوگی بٹ یہ آئے تھے پیش ہوئے، گوگی بٹ نے امیر بلاج ٹیپو کو قتل کروانے کے لیے منصوبہ بندی کی تھی، اور جے آئی ٹی کے مطابق خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ امیر بلاج قتل کیس کے مرکزی ملزم تیفی بٹ سے رابطے میں تھے، اور گوگی بٹ ٹیپو خاندان کے تمام سابقہ قتل کیس میں بھی نامزد ملزم رہا ہے، جس میں جے آئی ٹی میں پیشی پر گوگی بٹ کی ضمانت خارج کروانے کی استدعا کی گئی تھی، لیکن اس کو ابھی ڈیٹ پڑ گئی، اور یہاں پہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو جے آئی ٹی ہے اب جو دوبارہ جو پیشی ہوگی نا ان میں ان کی ضمانت خارج کرنے کی استدعا کی جائے گی۔ امیر بلاج کے قتل کے بعد ملزم خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ فرار ہو گیا تھا، بعد میں وہ ملزم ضمانت کرا کے پیش ہوا تھا اور عبوری ضمانت پر ہے۔ جو کہ تیفی بٹ ہے وہ تاحال اشتہاری ہے، جسے اب اطلاع ہے کہ دبئی سے حراست میں لے کر پاکستان منتقل کر دیا گیا ہے یا اس پہ کام شروع ہے، دونوں چیزیں ملی ہوئی ہیں۔ ایک اور میں اب یہاں پہ بات بتاؤں، اس رپورٹ میں یہ بھی لکھا ہے کہ امیر بلاج ٹیپو کے والد امیر محمد خان المعروف ٹیپو ٹرکاں والا
वाला को लाहौर एयरपोर्ट कातलाना हमले में कत्ल कर दिया गया था। वो उम्रा की अदायगी के बाद सऊदी अरब से वापस आ रहे थे और इन्हें एयरपोर्ट के पार्किंग में गोलियों का निशाना बनाया गया था। वो जगह थी जहाँ पे कोई गन्ने नहीं ले जाते। ये तो नाज़रीन थी एक मुख्तसर सी एक कहानी इस केस। अब आ जाते हैं हम तीफी भट्ट के ऊपर। नाज़रीन किस्सा ये है कि तीफी भट्ट अब पाकिस्तान के हवाले हो चुका है और इनको तफ्तीश के सामने उनके सामने पेश किया जाएगा और JIT इसकी तफ्तीश करेगी। और जैसे कि हमें ज़राइर ने बताया कि इनको कोई साथी छुड़ाने नहीं आएंगे और जो बाकी रही CCD कत्ल के वो मुकदमा जाते हैं जिसमें मुल्जिम नामालूम हो और इसमें तो नामजद मुल्जिम है। और ये उसमें वो ड्राफ्ट जो हुकूमत पंजाब से मंजूर किया गया, CM ने मंजूर किया CCD का, उसमें ये वाज़ेह है कि जो नामजद मुल्जिम होंगे, दुश्मनी के मुल्जिम जो केस होंगे, वो उनकी तफ्तीश तहकीकात लाहौर पुलिस करेगी और जिसमें नामालूम मुल्जिमान होंगे उनको CCD के हवाले किया जाएगा। कुछ लोगों ने यह भी दावा किया कि इसमें शूटर का इस्तेमाल हुआ है और ये सरेआम एक दहशत बनी थी इसलिए ये CCD के पास जाएगी। हाँ, जहाँ में शूटर का इस्तेमाल होता है ऐसे मर्डर केस जो है ना CCD के पास जाता है, लेकिन नाज़रीन वो मर्डर जो नामालूम अफराद FIR है, इसमें वाज़ेह तौर पे ये तहरीर है, वाज़ेह तौर पे ये मुल्ज़िम नामज़द मुल्ज़िम है। तो लिहाजा ये JIT ही इसकी इन्वेस्टिगेट करेंगी। अब तक की इतला तक JIT करेगी और उसमें कोई बाद में कोई किसी केस में किसी चीज़ में CCD ले कोई ऐसी ठोस चीज़ें तो वो एक अलग बात है। और ये इनको अब शामिल तफ्तीश किया जाएगा। और ये जो हाजिर हुए हैं ये फ़ोटो से पता लगता है कि ये लाहौर में है। CCD के पास जाते हैं या नहीं जाते, बहुत सारे लोग हमसे सवाल कर रहे हैं और इसके हवाले से मैं ये कहूँगा आखिर में कुछ भी हो सकता है। बहुत जल्द नाज़रीन मिलेंगे नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए मैं इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।